मरियम साहिबा को, मियां नवाज साहब को और शहबाज शरीफ साहब को देख रहे हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या लग रहा है सर, कौन जीत रहा है हफ्जाबाद से? कहती नंबर 4 ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ कहती नंबर दुनिया को पता, पाकिस्तान को पता। कहती नंबर 8 मेरी बात सुने। जब आपको पता है कि यहाँ पर उन्होंने जीतना है तो फिर आप इनके जलसे में क्या लेते हैं? हम क्यों ना देखने अपने शहर में जलसा, जिनका गंदा जनाजा देखेंगे कैसा वापिस जा रहा है। कौन कौन खड़ा है पीटीआई की तरफ से यहाँ? मैं हम खड़े हैं, इमरान खान खुद खड़ा है, सारी वाम उसके साथ है। क्या हो गया? अच्छा जी, इस वक्त यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पंडाल की जो सूरत हाल है, यहाँ पर लोगों की तादाद आ रही है, इनसे जानते हैं क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल जो है PMLN की तादाद भी लोगों की आ रही है। पीटीआई के भी कुछ नौजवान मौजूद हैं जी, वो कह रहे हैं हम भी सिर्फ जलसे का जो है वो यहाँ पर देखने हैं क्योंकि हमारे शहर के अंदर जलसा है। यहाँ पर जी जलसे का ये सूरत हाल लग रही है आपको कि जलसे भी लग रहे हैं, लेकिन इधर से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जलसा जो है वो PMLN का है। वो इनके लिए क्या जज्बात रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। सर कौन आ रहा है आज? मियां साहब। वोट किसको दे रहे हैं? नून लीग को। पीटीआई को। आप पीटीआई को, तो फिर आप यहाँ क्या लेने आए? वैसे ही। वैसे क्यों? ये हमारा गर्दी छूका शाकी करना है। मियां साहब के जलसे में क्या लेने हैं? वैसे ही आए हैं, दोस्त घूमने आए हैं, देखने आए हैं कितने को आम आई है। मियां साहब को देखने हैं कि मियां साहब सेहत ठीक है? तमाशा करेंगे वो देखने के लिए आए हैं। मियां साहब का तमाशा देखने के लिए। नवाज शरीफ का आज क्या लेने आए हैं? कौन देखने, किसको देखने जाना है? छनकने। आप क्या लेने मेला देखने उनको देखने आए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सूरत हाल जो है वो पीटीआई की बताई जा रही है। देखते हैं, लेट्स सी जी। सानू इत्थे लैके आई है मरियम दी इज्जत, मरियम दा प्यार, जो मर्जी हो जे असा ही नवाज शरीफ दा प्यार करने, पर वोट जरा साडे मुर्शद है। प्यार मियां साहब से है लेकिन वोट 804 का है जी, कहती नंबर 8 का। देखती आंखों सुनते कानों जी, अम्मार हैदर का सलाम पहुंचे जी। मियां नवाज शरीफ के जलसे में इस वक्त हम मौजूद है, जहां पर हाफजाबाद के अंदर मियां नवाज शरीफ के जलसे का इनकाद किया गया है। मरियम नवाज साहिबा भी तशरीफ ला रही है और शहबाज शरीफ साहब भी तशरीफ ला रहे हैं। यहाँ पर लोगों की जोक दर जोक एक तादाद आ रही है। इन लोगों से पूछते हैं कि ये क्या हिस्सा लेने आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है, खैरियत से हैं? खैरियत थी। कौन आ रहा है आज? शहबाज नवाज शरीफ और उसकी बेटी। क्या लग रहा है यहाँ से PMLN जीत जाएगी? जीत जाएगी। कौन कौन खड़ा कौन है यहाँ पे इलेक्शन में? इलेक्शन में मियां शहद खड़ा है, बाजी सायरा खड़ी है। आपका वोट किसका है? और जी आपका बाजी सायरा का भी है। बाजी सायरा का वोट है। आपका वोट किसका है? आप कौन आ रहा है? पहले सबसे पहले ये बताएं। मरियम नवाज। मरियम नवाज साहब आ रही है, आप मरियम नवाज के लिए हैं। हाँ जी। तो क्या लग रहा है यहाँ से PMLN कितनी लीड से जीत जाएगी? बड़ी लीड से जीतेगी। अच्छी खासी लीड से जीतेगी। सायरा बानो के जो दूसरे अपोजिट जो कैंडिडेट है उनका नाम क्या है? उनका नाम नहीं मालूम। उनका नाम नहीं मालूम, सिर्फ सायरा बानो साहब का नाम मालूम है जी। यहाँ पर एक और जवान मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। अस्सलाम। कैसे हैं? अल्लाह का खैरियत से हैं? क्या लग रहा है आज मियां साहब के जलसे का इनकाद किया गया है, कौन कौन जीत रहा है यहाँ पे? जीतना नून लीग नहीं है। नून लीग जीत रही है। कौन यहाँ पे खड़ा कौन है PMLN से? मैं दे रहा को नहीं पता, को नहीं पता, कोई पता नहीं। किया क्या? मैंने कहा कौन खड़ा है यहाँ PMLN की तरफ से, कैंडिडेट कौन है? सायरा अब्दुल तारड़। सायरा तारड़ जी। यहाँ पर नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है जी। मरियम साहिबा को, मियां नवाज साहब को और शहबाज शरीफ साहब को देख रहे हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या लग रहा है सर, कौन जीत रहा है हफ्जाबाद से? कहती नंबर 4 ਇਹ ਵੀ मैं ਦੱਸना कहती नंबर दुनिया को पता, पाकिस्तान को पता। कहती नंबर 8 मेरी बात सुने। जब आपको पता है कि यहाँ पर उन्होंने जीतना है तो फिर आप इनके जलसे में क्या लेते हैं? जरा हम क्यों ना देखने अपने शहर में जलसा, जिनका गंदा जनाजा देखेंगे कैसा वापिस जा रहा है। कौन कौन खड़ा है पीटीआई की तरफ से यहाँ? मैं हम खड़े हैं, इमरान खान खुद खड़ा है, सारी वाम उसके साथ है। क्या हो गया? क्या लग रहा है आपको, कौन जीत रहा है यहाँ पे? इस वक्त इमरान खान की मशहूक आई है, मुझसे मिलने आए हैं। ये बिल्कुल फजूल मिलने आए हैं, बस हमें और कोई काम नहीं। अच्छा जी, इस वक्त यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पंडाल की जो सूरत हाल है, यहाँ पर लोगों की तादाद आ रही है, इनसे जानते हैं क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल जो है PMLN की तादाद भी लोगों की आ रही है। पीटीआई के भी कुछ नौजवान मौजूद हैं जी, वो कह रहे हैं हम भी सिर्फ जलसे का जो है वो यहाँ पर देखने हैं क्योंकि हमारे शहर के अंदर जलसा है। यहाँ पर जी जलसे का ये सूरत हाल लग रही है आपको कि जलसे भी लग रहे हैं, लेकिन इधर से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जलसा जो है वो PMLN का है। यहाँ पर और भी लोगों से जानते हैं
کہ وہ کیا جذبات رکھتے ہیں ان کے لیے, وہ ان کے لیے کیا جذبات رکھتے ہیں. السلام علیکم محترم سر, کون آ رہا ہے آج؟ میاں صاحب ووٹ کس کو دے رہے ہیں؟ نون لیگ کو. پی ٹی آئی کو. آپ پی ٹی آئی کو, تو پھر آپ یہاں کیا لینے آئے ہیں؟ ویسے ہی ویسے کیوں؟ یہ آوارہ گردی چھوکا شکی کرنا ہے. اچھا, میاں صاحب کے جلسے میں کیا لینے ہیں؟ ویسے ہی آئے ہیں, دوست گھومنے آئے ہیں, دیکھنے آئے ہیں گاؤں کتنی کو عوام آئی ہے. میاں صاحب کو دیکھنے ہیں کہ میاں صاحب صحت ٹھیک ہے؟ تماشا کریں گے وہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں. میاں صاحب کا تماشا دیکھنے کے لیے لگ کیا رہا ہے, کون جیت رہا ہے حافظ آباد کے اندر؟ حافظ آباد کے اندر ابھی تک مہندی حسن نہیں یار. ابھی اسی وقت یہاں پر اور بھی لوگوں کی تعداد موجود ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے نوجوان ہے, آپ بتائیں ووٹ کس کا ہے؟ نواز شریف کا. ووٹ نواز شریف کا ہے. آج کیا لینے آئے ہیں, کون دیکھنے, کس کو دیکھنے ہیں؟ جانا ہے چھنکنے. آپ کیا لینے آئے ہیں؟ کو دیکھنے آئے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ پی ٹی آئی کی بتائی جا رہی ہے. دیکھتے ہیں, لیٹس سی. جی سانو اتنے لے کے آئی ہے مریم دی عزت, مریم دا پیار, جو مرضی ہو جائے. ایسا ہی نواز شریف پیار کرنے, پر ووٹ جو ہے ساڈے مرشد ہے. پیار میاں صاحب سے ہے, لیکن ووٹ 804 کا ہے. جی کہتی نمبر افسر کا ایک بزرگ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم محترم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں, خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. کون آ رہا ہے آج؟ نواز شریف آ رہے ہیں. نواز شریف آ رہا ہے. کس کو کیا لگ رہا ہے حافظ آباد کے اندر سے کون لیڈ کر رہا ہے؟ نواز شریف نواز شریف جیت جائے گی. سائرہ بانو انشاءاللہ. سائرہ بانو کے بھی یہاں پر جی اثرات موجود ہیں, اور بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی یہاں سے جیت جائیں گی. نوجوان. السلام علیکم. کون آ رہا ہے؟ پتا نہیں. تسی کی لان آئے ہو؟ جی جی میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں, انشاءاللہ سارے استقبال کریں گے انشاءاللہ پرجوش ہو کے انشاءاللہ. قائد محترم اور ان کے دونوں کی بیٹی پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد. کیا لگ رہا ہے, کیا لگ رہا ہے سائرہ بانو جیت جائے گی؟ انشاءاللہ جیت جائیں گی انشاءاللہ. بول باری اکثریت سے انشاءاللہ. اور کوئی میاں صاحب دوبارہ تو نہیں باہر جائیں گے؟ نہیں, اب نہیں جائے گا. پکی بات ہے, یہیں پہ رہیں گے انشاءاللہ. عوام کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے. اب آنے والے پرائم منسٹر ہیں وہ ہمارے. ایک اور یہاں پر بزرگ موجود ہے. جی میاں صاحب کی تصویر لگائی ہوئی ہے انہوں نے. دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے. کیا رکھیے گا اپنا بھی, اپنے چینل کا اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دیکھتے ہیں کو سنتے کانوں عمار حیدر کا سلام پہنچے. جی میاں نواز شریف کے جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے حافظ آباد کی بہت ہی پرکشش اور خوبصورت زمین کے اوپر موجود ہے. جی السلام علیکم محترم. جی وعلیکم السلام. لیول پلینگ فیلڈ دے دی گئی ہے, کیا لگ رہا ہے گراؤنڈ خالی ہے, جیت جائیں گے؟ جی گراؤنڈ بھرا ہوا ہے. بھرا ہوا ہے. بھرا ہوا. کون آ رہا ہے گراؤنڈ میں جو بھرا ہوا ہے؟ پی ٹی آئی کو تو آلریڈی انہوں نے پس پشت ڈال دیا ہے. میاں محمد نواز شریف آ رہا ہے. میاں محمد نواز شریف آ رہا ہے. اور بلاول بھٹو کا کل کا بیان ہے, وہ کہہ رہا ہے جو 4 دفعہ وزیر اعظم بن چکے ہیں ان کو ہم 5ویں دفعہ نہیں بننے دیں گے. انشاءاللہ بنیں گے. کس طرح بنے گے؟ بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں عوام کی طاقت سے بنیں گے. کتنی امید نظر آ رہی ہے, کیونکہ 16 ماہ پچھلے بھی گزارے ہیں. 100% امید نظر آ رہی ہے. جی پکی بات ہے. انشاءاللہ. کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ کوٹ پناہ سے. تو کیا لگ رہا ہے سائرہ بانو تارڑ صاحبہ کتنی لیڈ سے یہاں جیت رہی ہیں؟ انشاءاللہ کوئی 50,000 سے کریں گی. اپوزٹ کون ہے دوسری سائڈ پہ؟ اپوزٹ ہے انیکا مہدی بھٹی. ٹکا بہتی بٹی ہے. جی. ٹھیک ہے. شوکت بھٹی ہے. سب کیا کہیں گے, کیا لگ رہا ہے؟ آپ جب تھوڑی دیر کے بعد کراؤڈ میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. ابھی بھی آپ ہم نے تو یہ بھی سنا ہے کہ کراؤڈ کو لایا بھی جاتا ہے. نہیں, یہ بالکل فیک رپورٹ ہے کہ کراؤڈ کو لایا جاتا ہے. یہاں آپ یہ اتنا بڑا کراؤڈ ہے, آپ دیکھ لیں. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ ڈیموکریٹک رائٹ ہوتا ہے تمام لوگوں کا, اتنی بڑی پارٹی کو اٹھا کر باہر پھینک دیا؟ نہیں, ڈیموکریٹک پارٹی کو کسی نے نہیں اٹھا کے باہر پھینکا. ان کو ان کا حق ملا ہے, یہ کوئی بات نہیں. ان کے لیے بھی میدان خالی ہے, لیکن بلہ ختم کر دیا گیا ہے. پی ٹی آئی پس پش ڈال دی گئی. وہ کہتے ہیں کہ بلہ خالی بھی ہو جائے, جو بھی ہو جائے, ہم الیکشن لڑیں گے. وہ آئے, ان کے لیے میدان خالی ہے. بلے کل کو جیت کے جائیں گے کہاں؟ جیت کے جائیں گے کہاں؟ یہ تو ان سے پوچھے نا کہ وہ جیت کے کدھر جائیں گے. ٹھیک ہے, ہم نے تو ان کے لیے میدان چھوڑا ہے. وہ جیتے اپنی پارٹی میں جائیں, اپنے چیئرمین کے پاس جائیں. آپ اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ 2 کھلاڑیوں کو ہمیشہ میدان میں لڑنا چاہیے؟ جی میں بلیو کرتا ہوں. اور اگر سپوز کریں وہ جیت جاتے ہیں تو وہ ان کی خوش قسمتی ہے, جیت جاتے ہیں. لیکن ہم پر امید ہے انشاءاللہ میاں نواز شریف کی قیادت جو ہے وہ جیتے گی. بلاول بھٹو صاحب کا کیا؟ بلاول بھٹو صاحب کا اپنا بیان ہے. بلاول بھٹو صاحب کا اپنا بیان ہے. کیا رکھیے گا اپنے چینل کا اجازت دیجیے مار کو. جی اللہ حافظ.